मंजिल मिलेगी ज़रूर भटक भटक कर ही सही, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, आप क़दम आगे बढ़ाते जाएं, आपको ज़रूर मंजिल मिलेगी और हम भी आपके साथ हैं। आपको कामयाबी से एक और कदम क़रीब करने के लिए हम लेकर आए हैं तेलंगाना टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट का एक और वंडरफुल सेशन। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ शाहिद अली हज़रत और आप देख रहे हैं टी-सैट। तो आज हम टेट के सिलेबस में मौजूद चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के दूसरे चैप्टर से लेकर आए हैं एक इंतहाई अहम थ्योरी जिसे कहा जाता है सोशल लर्निंग थ्योरी। जी हाँ, अल्बर्ट बंड्यूरा की जानिब से पेश की गई इस थ्योरी को आइए तफसील से जानने की कोशिश करते हैं। ऑब्जर्वेशनल लर्निंग थ्योरी है। सबसे पहले इसे मुशाहिदाती इक्तिसाब का नाम दिया गया था, साथ ही इसे बाद में सोशल लर्निंग थ्योरी या समाजी इक्तिसाबी नज़रिया कहा गया और फिर ख़ुद अल्बर्ट बंड्यूरा ने इसे सोशल कॉग्निटिव थ्योरी का नाम दिया और यहाँ पर उन्होंने अपनी थ्योरी को कॉग्निशन या इदराक से जोड़कर समाजी इदराकी नज़रिया कहा। साथ ही साथ इस मुशाहिदाती नज़रिए को विकेरियस लर्निंग भी कहा जाता है, यानी इमदादी या इनडायरेक्ट लर्निंग भी इसे कहा जाता है। सोशल लर्निंग को एक और नाम से भी जाना जाता है, मॉडलिंग से। तो अगर सवाल कहीं से भी पूछा जाए तो इन तमाम का एक ही मतलब होगा। तो यहाँ पर अल्बर्ट बंड्यूरा कहते हैं कि मुशाहिदा एक बहुत ही अहम रोल अदा करता है हमारे इक्तिसाब में और उस इक्तिसाब के ज़रिए से होने वाले बर्ताव में तब्दीली और साथ ही साथ इदराक पर उसके होने वाले असर को भी अल्बर्ट बंड्यूरा सोशल लर्निंग थ्योरी से या ऑब्जर्वेशन या मुशाहिदे से जोड़ते हैं। तो जो चीज़ें हम माहौल में देखते हैं, जो चीज़ें दूसरों को करते हुए देखते हैं, चाहे वो बच्चे हों या ऐसे अफराद हों जो इन चीज़ों का असर रास्त तौर पर लेते हैं, उन पर इसके असरात ज़्यादा होते हैं और वही इक्तिसाब उनके इदराक का एक हिस्सा उनके बर्ताव में तब्दीली का बाइस होता है, ये कहते हैं अल्बर्ट बंड्यूरा। तो ये उस वक्त की बात है जब अल्बर्ट बंड्यूरा ने सन 1977 में अपनी इस थ्योरी को पेश किया और कहा कि टेलीविज़न वायलेंस का असर बच्चों के बर्ताव पर क्या होता है और पेरेंट्स की या वालिदैन की ज़िम्मेदारी क्या होती है। इस पर एक नई बहस छिड़ गई और वहाँ पर लोगों ने महसूस करना शुरू किया कि बच्चों के बर्ताव पर मुशाहिदे का, चाहे वो बैरूनी माहौल में पाए जाने वाले टीवी हो या उसके दीगर ज़राए से पेश किए जाने वाले प्रोग्राम्स हो, उसका बच्चों पर क्या असर होता है और उस असर के ज़रिए से उनके किरदार में क्या तब्दीली आती है। और ये थ्योरी काफ़ी चर्चा की मौजू बनी रही उस वक्त में। तो ऐसा क्या किया था अल्बर्ट बंड्यूरा ने जिसके ज़रिए से इनकी थ्योरी को इतना ज़्यादा रिकग्निशन मिला। तो आइए देखते हैं कि उन्होंने जो एक तजुर्बा अंजाम दिया था उसे कहते हैं बेबो डॉल एक्सपेरिमेंट। तो आइए देखते हैं बेबो डॉल एक्सपेरिमेंट क्या है। तो आपके स्क्रीन पर मौजूद चीज़ों को देखिए कि यहाँ पर वो कहते हैं पीपल कैन लर्न थ्रू ऑब्जर्वेशन, लोग मुशाहिदे के ज़रिए से सीखते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने चंद बच्चों को एक कार्टून या एक ऐसी वीडियो बताई जहाँ पर बेबो डॉल, आपको पता होगा कि बेबो डॉल एक ऐसी डॉल होती है जिसे फाइट लगाने पर या मारने पर वो गिरकर फिर सीधा उठ खड़ी होती है। तो यहाँ पर जब बच्चों को एक वायलेंट बिहेवियर बताया गया टीवी पर और बेबो डॉल को एक फ़र्द के ज़रिए से किक मारता हुआ दिखाया गया और फिर जब उन बच्चों को वही बेबो डॉल दी गई, तब बच्चों ने भी जो देखा था टीवी पर बिल्कुल उसी अंदाज में उस बेबो डॉल को आप यहाँ देख सकते हैं, मारना पीटना, हाथों से और पैरों से उसे मारना पीटना शुरू किया। तो ये वो बिहेवियर है जो यहाँ पर बच्चों ने ऑब्जर्वेशन के थ्रू अपने अंदर लाया और यूँ समझा कि इसके साथ ऐसा बर्ताव किया जाना चाहिए। तो यही वो
एक अहम संग मेल साबित हुआ इस थ्योरी के मशहूर व मारूफ होने पर कि बच्चे हो या लोग हों, मुशाहिदे के ज़रिए से अपने अंदर क्या बर्ताव लाते हैं। वो ये नहीं सोचते कि इसके ज़रिए से होने वाले असरात क्या होंगे, लेकिन जो चीज़ देखी गई वो दोहराई जाती है। ये कहता है पहला उसूल इस थ्योरी का। तो आइए बात करते हैं इस थ्योरी के दूसरे उसूल की। अल्बर्ट बेंड्यूरा कहते हैं कि देयर आर 3 बेसिक मॉडल्स ऑफ ऑब्जर्वेशनल लर्निंग, यानी 3 बुनियादी बातें हैं जो मुशाहिदाती इक्तिसाब के तहत हमें बताई जाती हैं कि लाइव मॉडल विच इन्वॉल्व्स एन एक्चुअल इंडिविजुअल डेमॉन्स्ट्रेटिंग और एक्टिंग आउट अ बिहेवियर। यानी पहली चीज़ जो अल्बर्ट बेंड्यूरा बताते हैं कि हमारे जो मुशाहिदे में जो चीज़ें आती है, पहली चीज़ है कोई रास्त तौर पर लाइवली कोई फ़र्द आपको डेमॉन्स्ट्रेट कर रहा हो या एक्टिंग कर रहा हो किसी बिहेवियर की, तो उसका असर हम रास्त तौर पर लेते हैं। ये कहता है पहला उसूल। अगर हम बात करें दूसरे उसूल की कि ऑब्जर्वेशनल लर्निंग दरअसल सोशल लर्निंग है, तो यहाँ पर बच्चे जो ऑब्ज़र्व करते हैं, जिस बिहेवियर को वो देखते हैं, उसी को मॉडल के तौर पर लेते हैं। यानी जो बिहेवियर उनको नज़र आता है वो एक मॉडल होता है उनके लिए अपने बिहेवियर में तब्दीली के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने वालिद की तरह ये बच्चा उसी तरह इमिटेट करते हुए उस बिहेवियर को उसने देखा और अपनाया, और यहाँ पर भी कराटे करते हुए अपने वालिद को देखकर ये बच्चा उसी तरह इमिटेट करना या नकल करना या तक़लीद करना चाहता है। या दूसरे इमेजेस में अगर आप देखें तो ये ब्रश करती हुई लड़की, फ़ोन पर बात करती हुई लड़की, डांस क्लासेस के साथ, इवन एक छोटा सा बच्चा भी जिस तरह बड़ों को करता हुआ देखता है, वही चीज़ वो दोहराता है। तो आपने देखा कि बच्चे जो माहौल में मुशाहिदा करते हैं उसकी तक़लीद करते हैं और उसी को रेप्लिकेट करते हैं और उसी को ज़ाहिर करते हैं। तो यहाँ पर अल्बर्ट बेंड्यूरा ने इसे साबित करने की कोशिश की कि जो हमारा मुशाहिदा है वो एक बहुत ही अहम रोल अदा करता है हमारे किरदार की तब्दीली में, हमारे परसेप्शन में, हमारे बिहेवियर में। तो दूसरी चीज़ यहाँ पर वो ये कहते हैं कि अवेलेबल इंस्ट्रक्शंस मॉडल विच इन्वॉल्व्स डिस्क्रिप्शन एंड एक्सप्लेनेशन ऑफ बिहेवियर। जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, जो चीज़ें हमें डेमॉन्स्ट्रेट करती हैं किसी चीज़ को, वही चीज़ें हमारे बर्ताव में तब्दीली का बाइस हो सकती हैं। ये कहते हैं अल्बर्ट बेंड्यूरा। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए तीसरी चीज़ जो कहते हैं कि ए सिंबॉलिक मॉडल विच इन्वॉल्व्स रियल और फिक्शनल कैरेक्टर्स डिस्प्लेइंग बिहेवियर इन बुक्स, फिल्म्स, टेलीविजन्स प्रोग्राम और ऑनलाइन मीडिया। तो जो चीज़ें सिंबलिक तौर पे, अलामती तौर पर जो हमें नज़र आती हैं, चाहे वो कोई फ़िक्शनल स्टोरी हो या उसके कैरेक्टर्स हो, चाहे वो किसी फ़िल्म हो या कोई टेलीविज़न के प्रोग्राम हो या ऑनलाइन मीडिया के ज़रिए से भी जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, वो हमारे बर्ताव पर, हमारे मुशाहिदे के ज़रिए से हमारे इदराक पर ज़रूर असरअंदाज होती हैं। ये कहते हैं बेंड्यूरा अपने तीसरे उसूल के ज़रिए से। ये तस्वीर को देखिए कि ऑब्जर्वेशनल लर्निंग अकर्स व्हेन समवन यूजेस ऑब्जर्वेशन ऑफ other person's actions and their consequences to guide their future action। जी हाँ, ये मुशाहिदाती इक्तिसाब के ज़रिए से हम किसी दूसरे फ़र्द के बर्ताव को या उसके हरकत व सकनात को देखकर हम उसे सीख कर हमारे अपने किरदार का हिस्सा बनाकर उसको ज़ाहिर करते हैं। और जिसको हम देखते हैं या जिसे हम ऑब्ज़र्व करते हैं, मुशाहिदा करते हैं, वो एक मॉडल कहलाता है। इसी को कहते हैं मॉडलिंग यहाँ पर अल्बर्ट बेंड्यूरा। तो यहाँ पर मॉडलिंग का एक और दूसरा नाम है सोशल लर्निंग। तो जहाँ जहाँ भी लफ्ज़ मॉडलिंग आएगा उसका मतलब यही होगा कि जिसको ऑब्ज़र्व किया जा रहा हो, जिससे सोशल लर्निंग की जा रही हो, यही मॉडलिंग कहलाता है। यहाँ पर हमने देखा कि अल्बर्ट बेंड्यूरा अपने पहले
اصول کے ذریعے سے بتاتے ہیں کہ جو چیزیں ہم مشاہدہ کرتے ہیں وہی چیزیں ہمارے فیوچر ایکشنز کا باعث بنتی ہیں. فیوچر ایکشنز یا ہمارے مستقبل کے جو برتاؤ ہوں گے اس کو تیار کرنے میں ہمارا مشاہدہ ایک بہت ہی اہم رول ادا کرتا ہے. تو دوسری بات اگر ہم دیکھیں تو مینٹل اسٹیٹس آر امپورٹنٹ ٹو لرننگ، یہ کہتے ہیں البرٹ بینڈیورا. تو یہاں دیکھیے انٹرنسک ری انفورسمنٹ یعنی اندرونی طور پر بھی، یعنی بینڈیورا یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے جو ری انفورسمنٹ یا امداد یا کمک ہے، یہی کوئی ایک عامل یا عوامل نہیں ہے جو آپ کے اقتصاب اور برتاؤ پر اثر انداز ہوتا ہے، بلکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کے اندرونی حالات جو ہیں، اندرونی کیفیات جو ہیں، جیسے آپ کسی چیز کو پرائیڈ یا سیٹسفیکشن یا سینس آف اکمپلشمنٹ میں جب لیتے ہیں، عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ بیہیویئر کے لیے یا مشاہدے کے لیے بیرونی عوامل ہی ذمہ دار ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر البرٹ بینڈیورا کہتے ہیں کہ ہمارے اندرونی عوامل بھی، جیسے کسی چیز کو لے کر ہم ایک سینس آف اکمپلشمنٹ میں ہوتے ہیں یا اس کو اپنے وقار کا مسئلہ یا پرائیڈ کا مسئلہ سمجھتے ہیں، تو وہ بھی ہمارے مشاہدے کے لیے ایک اہم رول ادا کرتا ہے، یہ کہتے ہیں البرٹ بینڈیورا. تو اسی کے ساتھ اگر ہم دیکھیں جو تیسرا ایک اور اہم اصول یہاں پر بتاتے ہیں البرٹ بینڈیورا کہ لرننگ ڈز ناٹ ایزیلی لیڈ ٹو اے چینج ان بیہیویئر، یعنی اقتصاب ضروری نہیں ہے کہ برتاؤ کی تبدیلی کی شکل میں ہی ظاہر ہو. تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جو بیہیویئرسٹ ہیں یا بیہیویئرزم اسکول آف تھاٹ کے ماننے والے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اقتصاب کسی برتاؤ میں ہونے والی مستقل تبدیلی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ضروری نہیں ہے کہ جو چیزیں آپ نے سیکھی ہوئی ہیں وہ آپ کے برتاؤ میں تبدیلی کا باعث ہو، یا جو آپ نے سیکھا ہو وہ آپ کے برتاؤ سے ظاہر ہو، یہ ضروری نہیں ہے، یہ کہتے ہیں اپنی تھیوری کے ذریعے سے البرٹ بینڈیورا. جبکہ بیہیویئرسٹ یا بیہیویئرزم اسکول آف تھاٹ کے ماننے والے یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کچھ سیکھا ہے تو وہ آپ کے برتاؤ میں تبدیلی کا باعث ہوگا، یہ کہتے ہیں، لیکن اس کو یہاں پر انکار کرتے ہیں البرٹ بینڈیورا. تو اگر ہم جو ماڈلنگ کا جو پروسیس ہے یا سوشل لرننگ جس کو آپ ماڈل مان کر بچے کچھ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس پروسیس کو یہاں پر البرٹ بینڈیورا نے کچھ مختلف طریقہ کار کے ذریعے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے. آئیے آپ کے اسکرین پر دیکھتے ہیں. یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ not all observed behavior are effectively learned factor involving both the model and learner can play a role in whether social learning is successful. Certain requirements and steps must also be followed. The following steps are involved in the observation and learning modeling process. تو جو ماڈلنگ پروسیس ہے اس کے لیے کچھ چیزیں یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اٹینشن، ریٹینشن، ریپروڈکشن اینڈ موٹیویشن، یہ چار ماڈلنگ یا سوشل لرننگ کے اہم ستون کہلائے جاتے ہیں. تو آئیے ان کو ایک ایک کر کے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو البرٹ بینڈیورا نے جو چار عوامل بتائے ہیں سوشل لرننگ تھیوری کے، اٹینشن، ریٹینشن، ریپروڈکشن یا پروڈکشن بھی اسے کہا جاتا ہے، اور آخر میں ہے موٹیویشن. دیکھیے اٹینشن کی اگر ہم بات کریں تو آپ چیزوں کو اسی وقت سیکھتے ہیں جب آپ نے کسی چیز پر اٹینشن یا مکمل طور پر اس کو پر دھیان دے رکھا ہو، تبھی آپ چیزوں کو سیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کے اٹینشن میں کوئی ڈسٹریکشن ہو یا آپ کے اٹینشن میں کوئی تبدیلی ہو یا کوئی ڈسٹریکشن محسوس ہوتا ہو، تو تب آپ کسی چیز کو بہتر طور پر نہ مشاہدہ کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کے ذریعے سے مکمل اکتساب حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر ہم کمرے جماعت میں اگر اس کا اطلاق کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ جب تک بچے کسی چیز پر مکمل طور پر فوکسڈ نہیں ہوتے ہیں، اگر انہیں ڈسٹریکشنز ہو یا ان کا دھیان بٹ رہا ہوگا، تو وہ مکمل طور پر کلاس روم میں انوالو
नहीं होंगे। साथ ही अगर आप भी अगर हैं जो टेट की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप के माहौल में कोई डिस्ट्रैक्शन हो, तब आप जो पढ़ रहे हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, उसको फ़ोकस नहीं कर पाएँगे, उस पर मुकम्मल ध्यान नहीं रख पाएँगे। तो पहली चीज़ ये ऑब्ज़र्वेशनल लर्निंग का एक पहला सुतून अटेंशन है, ये कहते हैं एल्बर्ट बंड्यूरा। इसकी मिसाल के तौर पर देखें तो यहाँ पर एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट है जहाँ पर कुछ लोग जाते हैं जो चाइनीज़ खानों के तरीक़े से नावाकिफ़ हैं और वो जो स्टिक्स के ज़रिए से खाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब वो दूसरे लोगों को उन स्टिक्स को इस्तेमाल करता हुआ देखते हैं और उनके तरीक़ेकार को स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर उन्होंने ऑब्ज़र्वेशन किया पहले, फिर उसके बाद यहाँ पर ऑब्ज़र्वेशनल लर्निंग हुई और आखिर में जाकर उन्होंने अपने अटेंशन की बुनियाद पर, अपने ध्यान की बुनियाद पर उसे सीखा और यहाँ पर वो उसी अंदाज़ में खाने की कोशिश करते हैं। तो इसे कहेंगे ऑब्ज़र्वेशन लर्निंग का यहाँ पे बिहेवियर इज़ लर्न्ड थ्रू वॉचिंग एंड रेप्लिकेटिंग अदर्स। तो देखा आपने नाज़रीन के जो माहौल में हम जिस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करते हैं, ऑटोमेटिकली हमारे बिहेवियरल लर्निंग पर या ऑब्ज़र्वेशनल लर्निंग पर उसका रास्त असर होता है। तो आप देखिए यहाँ पर अटेंशन देने के बाद, ध्यान देने के बाद दूसरी जो अहम चीज़ यहाँ पे एल्बर्ट बंड्यूरा बयान करते हैं वो है रिटेंशन, यानी चीज़ों को याद रखना। और ये एक बहुत ही अहम चीज़ है, जो चीज़ आप देखते हैं जब तक आप उसको स्टोर ना कर लें अपने जहन में, उसे सेव ना कर लें, तब तक रिटेंशन नहीं हो पाएगा। आपके स्क्रीन पर देखें इसकी तारीफ़। The ability to store information is also an important part of the learning process. Retention can be affected by a number of factors, but the ability to pull up information later and on its vital to observation learning. तो अगर हम इसकी एक और मिसाल हम देखें तो घरों में आम तौर पर माएँ जो चपाती बनाती हैं, तो जब तक हम उसे फोकस करके देखते हैं और उसके स्टेप्स को रिटेंशन ना करें तब तक हम उसके ऑब्ज़र्वेशन को, जब तक आप रिटेंशन ना करेंगे तब आप उसको रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो रिटेंशन भी एक अहम रोल अदा करता है हमारे लर्निंग में। तो आइए देखते हैं रिटेंशन दरअसल हमारे दिमाग में जो भी हमने देखा है, ऑब्ज़र्व किया है, उन तमाम आइडियाज़ को, उन तमाम इक्तिसाब को हम जब तक हमारे दिमाग में लाइवली सेव न करें तब तक रिटेंशन मुमकिन नहीं है। तीसरी चीज़ अगर हम बात करें तो वंस यू हैव पेड अटेंशन टू द मॉडल एंड रिटेन द इंफॉर्मेशन, इट इज़ टाइम टू एक्चुअली परफॉर्म द बिहेवियर यू ऑब्जर्व्ड। यानी आपने अटेंशन और रिटेंशन कर लिया है, तो अब आपके बिहेवियर्स के ज़रिए से वो एक इम्प्रूवमेंट की शक्ल में या स्किल एडवांसमेंट की शक्ल में ज़ाहिर होता है। तो आपने देखा अटेंशन, रिटेंशन और रिप्रोडक्शन, जो चीज़ें सीखी हैं बच्चों ने, जिस पर फोकस किया है, जिसको जहन नशीन किया है, अब बारी आती है उसे रिप्रोड्यूस करने की। तो अगर हम मिसाल के तौर पर कमरे जमात में पाए जाने वाले कोई एक टॉपिक पर, जहाँ पर असातिज़ा इकराम ने तलबा को ध्यान देने के लिए कुछ टॉपिक्स पेश किए और उस पर तलबा ने मुशाहिदे के ज़रिए से उन चीज़ों को एब्ज़ॉर्ब किया और अपने दिमाग में उसे सेव किया। अब बारी आती है उसे कमरे जमात में पेश करने की। अब बारी आती है अपने स्किल एडवांसमेंट को, जहाँ पे बच्चों की स्किल्स एडवांस हो चुकी हैं, वहाँ पे इसे प्रोड्यूस करना होगा, उसे बताना होगा, उसे साबित करना होगा। इसी को कहा जाता है रिप्रोडक्शन। फाइनल जो चीज़ आती है वो है मोटिवेशन। जी हाँ, फाइनली इन ऑर्डर टू ऑब्जर्वेशनल लर्निंग टू बी सक्सेसफुल यू हैव टू बी मोटिवेटेड। आपको मोटिवेटेड मोहरिका आपके अंदर आना चाहिए ताकि आप जो बिहेवियर बताया जा रहा हो उसको सीख जाएं, उसको मॉडल करने। तो यहाँ पर देखिए रीइंफोर्समेंट
اور پنشمنٹ یہ بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں موٹیویشن میں۔ اب دیکھیے موٹیویشن کی اگر ہم مثال لیں تو کمرہ جماعت میں اساتذہ اکرام نے کسی ایک لڑکے کو وقت پر آنے پر ایک انعام سے نوازا ہے، یعنی یوں سمجھے کہ ایک مہینے تک ایک لڑکا یا ایک اسٹوڈنٹ یا ایک لڑکی بلا ناغہ اسکول کو وقت پر آتے ہیں، پریئر اٹینڈ کرتے ہیں اور دیگر اپنے کام اچھے سے انجام دیتے ہیں، تب انہیں اسٹوڈنٹ آف دا منتھ کے نام سے ان کی تصویر اگر کمرہ جماعت میں چسپاں کی جائے اور ساتھ ہی انہیں کچھ ایوارڈ یا ریوارڈ یا ری انفورسمنٹ دیا جائے، تب اس کے ذریعے سے جو دیگر ہم جماعت بچے ہیں ان میں بھی ایک طرح کا محرکہ پیدا ہوگا اور وہ بھی اسکول کو جلد آنے کی کوشش کریں گے اور وہ بھی اپنا نام درج کروانے کی کوشش کریں گے اسٹوڈنٹ آف دا منتھ ایوارڈ کے یا ریوارڈ کے لیے۔ تو یہ موٹیویشن ہے، اس پر بہت زیادہ دھیان دیتے ہیں البرٹ بنڈیورا کہ بچوں میں اب یہاں پر جو تبدیلی آئی ہوئی ہے یہ دراصل محرکے کے ذریعے ہی آئی ہوئی تبدیلی ہے۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ بیان کی ہیں، یہ تمام چیزیں طلباء کے بیہیویئرل چینج میں ایک اہم رول ادا کرتی ہے اور یہی تو وہ ہے جو ان کے کوگنیشن کو درشاتا ہے، بتاتا ہے، یہی ان کے ادراک کی تیاری میں یا ادراکی نشو و نما میں ایک اہم رول ادا کرتا ہے۔ تو ایک چھوٹی سی امیج آپ یہاں پر دیکھ لیں کہ موٹیویشن کی جو بات ہم نے کی ہے کہ کسی لڑکے نے پہلے کوئی کام کیا اور شاباشی حاصل کی تو دوسروں میں بھی اس کام کو کرنے اور جلد از جلد کر کے شاباشی حاصل کرنے کی ایک سعی یا ایک امنگ جاگ اٹھتی ہے۔ تو اگر ہم بات کریں یہاں پر تو ایک اور بات سامنے نظر آتی ہے کہ بچوں کی جو سیلف ایفیکیسی ہے یا میں یہ کر سکتا ہوں یا آئی کین ڈو اٹ والا پارٹ ہمیشہ بچوں میں موجود ہوتا ہے۔ تو البرٹ بنڈیورا کہتے ہیں کہ اساتذہ اور پیرنٹس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں میں اس صلاحیت کے فروغ کے لیے انہیں انکریج کریں، انہیں اپنی شخصی طور پر اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کریں کہ آپ اگر چاہیں تو یہ ضرور کر سکتے ہیں، یہ ناممکن سی بات نہیں ہے، یہ بالکل ممکن بات ہے۔ تو یہاں پر اس سوشل لرننگ تھیوری کے اہم امپلیکیشنز میں یہی بات وہ کہتے ہیں البرٹ بنڈیورا کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ اساتذہ اور پیرنٹس مل کر طلباء کے جو آبزرویشنل لرننگ ہے یا سوشل لرننگ ہے یا جسے اب وہ سوشل کوگنیشن بھی کہتے ہیں یا سوشل کوگنیٹیو تھیوری بھی کہتے ہیں، اس کے ذریعے سے ان کو کیا بتایا جانا چاہیے، کیا نہیں بتایا جانا چاہیے، اس پر کافی غور کیا جانا چاہیے۔ آپ دیکھیے کچھ چیزیں اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ایج ریسٹرکٹیڈ ہوتی ہیں، کچھ چیزیں بچوں کے لیے ہی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں عمر کے ایک پڑاؤ کو پار کرنے کے بعد دکھائی جاتی ہیں۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ بچے جب کسی چیز کو مشاہدہ کرتے ہیں، کسی چیز کو آبزرو کرتے ہیں تو فوری اس کا اثر لیتے ہیں، اس کو امیٹیٹ یا تقلید کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو وائلنٹ بیہیویئر جو بیبو ڈال کا یہاں پر انہوں نے پیش کیا تھا، ایسی چیزیں جب بچوں میں ابتدائی عمر میں ہی اگر وہ دیکھ لیں یا کوئی غلط کام یا کوئی چوری ڈکیتی یا قتل و غارت گری کے واقعات وہ دیکھیں گے تو ان کا آبزرویشن جیسا ہوگا، کرداری تبدیلی بھی ویسی ہی ہوگی، یہ کہتے ہیں البرٹ بنڈیورا۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ تمام تھیوری ضرور سمجھ میں آئی ہوگی۔ آئیے کچھ ایکسپیکٹڈ کویشچنز سے دیکھ لیتے ہیں یہاں پر۔ جو ٹیٹ کے ایکسپیکٹڈ کویشچنز ہے آپ دیکھیے، آبزرویشنل لرننگ از آلسو نون ایز، یعنی مشاہداتی طریقے کو ویکیریس لرننگ یا انڈائریکٹ لرننگ یا امدادی لرننگ، سوشل لرننگ، سماجی اکتساب، ماڈلنگ یا آل آف دیس بھی کہا جاتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا تھا یہ تینوں جواب صحیح ہیں، تو لہٰذا صحیح آنسر ہوگا ڈی۔ ایک اور سوال اگر ہم یہاں پہ لے لیں تو دا ورک آف ہو امنگ دا فالوئنگ پرووائڈیڈ دا انفارمیشن فار دا کانسیپٹ آف سوشل کوگنیشن۔ جی ہاں، سماجی ادراک کے کانسیپٹ کو پیش کرنے والے ماہر نفسیات ہیں اسکنر، واٹسن، پاولو یا بنڈیورا۔ تو چونکہ ابھی ہم نے دیکھا تو یہ تینوں
جو جواب ہے یہ تینوں غلط جواب ہیں، یہ ڈراپ ہوتے ہیں اور صحیح جواب ہے ڈی۔ تو ایک اور سوال اگر ہم لے لیں تو البرٹ بینڈیورا از دا آتھر آف دس ٹائپ آف لرننگ۔ جی ہاں، البرٹ بینڈیورا ہے اس ٹائپ آف، یہ اس طرح کے اکتساب کی بات کرتے ہیں، یعنی تبادلہ اکتساب، ٹرانسفر آف لرننگ، ایکٹیو لرننگ، آبزرویشنل لرننگ یا ٹین ایج لرننگ۔ تو ان کی تھیوری کا نام بھی ابھی ہم نے پڑھا ہے، تو لہٰذا 3 غلط جواب یہاں پہ ڈراپ ہوتے ہیں اور صحیح جواب آتا ہے آبزرویشن لرننگ یا سی۔ تو یہاں پر چوتھا سوال اگر ہم دیکھیں، who among the following psychologists believe that direct reinforcement could not account for all type of learning؟ یعنی راست کمک ہر طرح کے اکتساب کے لیے ضروری نہیں ہے، یہ کہتے ہیں بینڈیورا۔ تو یہاں پر 3 جو غلط جواب ہے یہ ڈراپ ہوتے ہیں، اسکنر، پاولو اور کوہلر۔ تو اب دیکھیے دا نمبر آف کور کانسیپٹ ایٹ دا ہارٹ آف سوشل لرننگ تھیوری، کتنے کانسیپٹ انہوں نے کہے تھے؟ ابھی ہم نے دیکھا تھا 3 جملہ اہم کانسیپٹ کی بات کی تھی انہوں نے، البرٹ بینڈیورا نے۔ اور اگر ایک اور سوال یہاں پر لے لیں ہم، ری انفورسمنٹ اینڈ پنشمنٹ پلے این امپورٹنٹ رول ان، تو لاسٹ میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو ری انفورسمنٹ اور پنشمنٹ کے اثرات راست طور پر جس پر نظر آتے ہیں، تو وہ ہے موٹیویشن یا محرکہ۔ آخر میں ہم نے اس پر مثالیں بھی لے رکھی ہیں۔ اور اگلا سوال لے لیتے ہیں کہ ادر کلاس روم اسٹریٹجیز such as encouraging children and building self-efficacy are also rooted in this learning theory. Social learning, active learning, behavioral learning یا trial and error theory۔ تو یہاں پر 3 غلط جواب ڈراپ ہوتے ہیں اور صحیح جواب آتا ہے سوشل لرننگ تھیوری۔ جی ہاں، ایک اور سوال یہاں پر لے لیتے ہیں کہ جب ایک اسٹوڈنٹ اپنے کلاس میٹ کو کسی کام کے ایوارڈ یا ریوارڈ کو لیتا ہوا دیکھتا ہو یا اس کے جلد مدرسہ آنے پر اسے ایوارڈ دیا جائے، تو یہ دیکھ کر اس بچے میں بھی کچھ چند منٹ پہلے مدرسہ آنے کی امنگ جاگ اٹھتی ہے۔ تو یہ ایک مثال ہے، جی ہاں یہ ایک مثال ہے موٹیویشن کی۔ تو خواتین حضرات، آپ نے دیکھا آبزرویشنل لرننگ تھیوری البرٹ بینڈیورا کی، جسے سوشل لرننگ تھیوری یا کوگنیٹیو لرننگ تھیوری بھی اسے کہا جاتا ہے۔ تو اس سیشن کے ذریعے سے ہم نے آپ کو البرٹ بینڈیورا کے ذریعے سے پیش کیے گئے نظریات کو اور بہتر طریقے سے اور ایکسپیکٹڈ کویشچن کو بھی آپ کے سامنے پیش کیا۔ امید ہے آپ کو یہ سیشن ضرور پسند آئے گا۔ اب مجھے بھی اجازت دیجیے، اس سیشن میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے سیشن میں کچھ اور نئی معلومات کے ساتھ۔ تب تک اپنا خوب خیال رکھیں، خوب محنت کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی، اور دیکھتے رہیں ٹی سیٹ پر پیش کیے جانے والے یہ ایجوکیشنل ویڈیوز۔